भारत हमसाया ममालिक चीन पाकिस्तान अफगानिस्तान के लिए खतरा बन गया। बदनाम ज़माना दहशतगर्द तंजीम दाइश के तालिबान भारत से मिलने लगे। काबुल धमाकों के दहशतगर्द भारत से आए, भारतीय जेलों में ट्रेनिंग की, तहलकाखेज इंकशाफ हो गए। भारत दुनिया के लिए एक खतरा बन गया। तालिबान ने भारत से काबुल धमाके में मुलव्वस अफराद फौरी तौर पर हवाले करने के लिए अल्टीमेटम दे दिया। तालिबान पर 3 हमले, दुनिया के खतरनाक तरीन हक्कानी नेटवर्क का बड़ा धमाका। भारतीय ऐवान लरस गए। 12 घंटे में हमला आवर काबुल हों वरना शहीदों का इंतकाम मोदी से लिया जाएगा। नरेंद्र मोदी और दाइश का इत्तेहाद खतरे में पड़ गया। काबुल एयरपोर्ट और तालिबान की गाड़ी पर हमला करने वाले दहशतगर्द और इनका सबसे बड़ा सहूलतकार शिकंजे में आ गया। अफगानिस्तान में बदअमनी फैलाकर तालिबान हुकूमत को बदनाम करने वालों को मौत नजर आने लगी। तालिबान के इंटेलिजेंस को अब तक का बड़ा टास्क दे दिया गया। हमला आवर किस रास्ते काबुल में दाखिल हुए और भारत से किस वक्त निकले, सारी की सारी मालूमात अमीरुल मुजाहिदीन की टेबल पर पहुंच गईं। बदरी 313 को इनका असल हदफ बता दिया गया। वीडियो के आखिर में बताएंगे कि भारत में कितने अरसे तक इन हमला आवरों की ट्रेनिंग की गई और इनको नई दिल्ली जेल में क्यों रखा गया और भारत पर कौन सी पाबंदियां लगने जा रही हैं। दोस्तों, तालिबान क़यादत की जानिब से अफगानिस्तान में हमले करने वालों का गला दबोचने का ऐलान कर दिया गया है। तालिबान की ताकत का अंदाज़ा अमेरिका की शिकस्त के बाद से पूरी दुनिया को हो चुका है और अफगानिस्तान में कार्रवाइयाँ करने का शौक़ रखने वाले ममालिक ये भी जान चुके हैं कि अब इनके नापाक अज़ाइम कामयाब होने वाले नहीं हैं। लेकिन अब भी एक इस्लाम और एक मुस्लिम दुश्मन मुल्क ऐसा है जो कभी काबुल में धमाके तो कभी पंशेर में बागियों की मदद करके खुद को बैकडोर चैंपियन समझ रहा है। तालिबान के कंट्रोल के बाद से अफगानिस्तान में मुजाहिदीन पर 2 हमले किए जा चुके हैं जिसमें जानी नुकसान भी हुआ है और दाइश ने इसकी जिम्मेदारी कबूल कर ली है। हमला आवर कहां से ट्रेनिंग लेकर अफगानिस्तान आए और किन किन ममालिक ने इन्हें ट्रेन किया, ये भी खुलकर सामने आ चुका है। लेकिन इससे कबल तालिबान की क़यादत ने इन हमलों के मास्टरमाइंड भारत को क्या पैगाम दिया और अगर कार्रवाई की गई तो कैसे की जाएगी, इस बारे में बात करते हैं। दोस्तों, अफगानिस्तान की नई तालिबान हुकूमत के वफाकी वजीर मुहाजिरीन हाजी खलीलुर रहमान हक्कानी के भतीजे अंस हक्कानी की जानिब से एक ऐलान किया गया जिसने बातिल के महलों को लर्जा कर रख दिया है। दाइश की जानिब से हमले की जिम्मेदारी के कबूल किए जाने के कुछ ही वक्त बाद अंस हक्कानी ने एक बयान जारी किया जिसमें उन्होंने कहा कि इस्लाम दुश्मन तबके ने अमारत इस्लामी के खिलाफ मनफी प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया और इनकी ख्वाहिश है कि आलमी ताकतें एक बार फिर मुत्तहिद होकर अफगानिस्तान पर चढ़ दौड़ें। अंस हक्कानी ने कहा कि मजहब से इनके नफरत का ये इल्म है कि इन्हें खून में डुबोया जाए। अफगानिस्तान तो कबूल है लेकिन दुनिया के नक्शे पर उभरता हुआ इस्लामी निज़ाम हरगिज़ कबूल नहीं। लेकिन अब अफगानिस्तान में इस्लामी निज़ाम कायम होकर रहेगा और दुनिया की कोई भी ताकत इसको ख़त्म नहीं कर सकती। अंस हक्कानी ने अपने बयान में दुश्मन का तयन करते हुए कहा कि हम जिम्मेदारों के खिलाफ कार्रवाई करने का इरादा रखते हैं ताहम अफगान सरजमीन पर ऐसी आइंदा कोई भी कार्रवाई ना हो और अमारात इस्लामी अपने शहीदों का खून ज़ाया ना होने देगी और हर सूरत इनका इंतकाम लेगी। दोस्तों, काबुल और इसके बाद अफगानिस्तान के 2 अहम तरीन सूबों में तालिबान की गाड़ी पर होने वाले हमलों में 4 शहादतों की इत्तला मौसूल हुई हैं और इनमें से 2 हमलों की जिम्मेदारी दाइश से कबूल कर ली है। हाल ही में दाइश खरासान के मैगजीन ने इस हवाले से बहुत अहम तरीन इंकशाफ किया जिसमें अफगानिस्तान और तालिबान पर किए जाने वाले इस हमलों के ताने बाने भारत से जोड़े गए। माजी करीब में ही ऐसी कुछ अहम तरीन कार्रवाइयाँ भारत की जानिब से की गई हैं जो कि बज़ाहिर तो गुमनाम थीं, लेकिन इनमें इस्तेमाल होने वाले हमला आवर, गोला बारूद और मास्टरमाइंड जिस रास्ते इसने हर शक को यकीन में बदल कर रख दिया। हमसाया ममालिक में दहशत गर्दी हो और इसमें भारत मुलव्वस ना हो, ऐसा मुमकिन नहीं। और यकीनी तौर पर आपको ये जानकर हैरत होगी कि दहशत गर्दी के लिए भारत किसी से भी हाथ मिलाने से गुरेज नहीं करता। हर आलमी फोरम पर दहशत गर्दी के खिलाफ भारत की चीखें सातवें आसमान पर होती। लेकिन अफगानिस्तान में धमाके कराने के लिए भारत ने दाइश जैसे आलमी दहशत गर्द तंजीम के साथ हाथ मिला लिया। दोस्तों, आलमी शिद्दत पसंद तंजीम इस्लामिक स्टेट या नाम नहाद दाइश के झैली शाख इस्लामिक स्टेट ऑफ खरासान से वाबस्ता वॉइस ऑफ हिंद या सोतल हिंद नामी मैगजीन के मुताबिक गुज़िश्ता माह काबुल के हवाई अड्डे पर खुदकुश हमला करने वाला हमला आवर 5 साल कबल भारत में गिरफ्तार हुआ था। भारतीय मैगजीन पर यह खबर शाया होने के बाद तालिबान को अपना हदफ लेने में काफ़ी हद तक आसानी भी आ चुकी है। मैगजीन के सितंबर के शुमारे में लिखा गया कि गुज़श्ता माह काबुल एयरपोर्ट पर खुदकुश हमले में मुलव्वस खुदकुश हमला आवर
5 سال پہلے بھارت میں گرفتار ہوا تھا اور قید کے بعد اس کو افغانستان بھیجا گیا تھا۔ کابل ایئرپورٹ پر 26 اگست کو امریکی فوجیوں اور افغانستان سے انخلاء کے لیے ایئرپورٹ سے باہر انتظار میں کھڑے لوگوں کو خودکش حملہ آور نے نشانہ بنایا تھا، جس میں 13 امریکی فوجیوں سمیت کم از کم 170 افراد ہلاک ہوئے، جبکہ 150 کے قریب لوگ زخمی ہوئے تھے۔ 15 اگست کو جب طالبان نے کابل پر قبضہ کر لیا تو ہزاروں کی تعداد میں لوگ ملک سے نکلنے کی کوشش میں تھے۔ ناظرین، اگر ان لوگوں کی بات کریں تو یہ لوگ زیادہ تر امریکی اور اتحادی فوجیوں کو کسی نہ کسی طریقے سے خدمات فراہم کر رہے تھے، اور امریکہ نے ان لوگوں کی انخلاء کے لیے انتظامات کیے تھے اور اسی مقصد کے لیے کابل ایئرپورٹ کا مکمل کنٹرول بھی سنبھال لیا تھا۔ امریکی حکام کے مطابق 31 اگست تک امریکہ نے افغانستان سے 1 لاکھ سے اوپر لوگوں کو نکالا، لیکن ہمارا موضوع کابل میں حملہ آوروں کی پشت پناہی کے بارے میں ہے۔ بھارتی ویب سائٹ پر شائع کی جانے والی اس رپورٹ میں گزشتہ ماہ کابل ایئرپورٹ پر خودکش حملہ کرنے والے اور حال ہی میں طالبان کی گاڑی پر حملہ کرنے والے کا تعلق بتایا گیا ہے، اور یہ بھی واضح کیا گیا ہے کہ یہ دونوں حملہ آور بھارتی جیل سے کابل منتقل کیے گئے اور ان کو حملوں میں استعمال کیا گیا۔ ناظرین، یہاں پر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر یہ دہشت گرد بھارتی جیل میں گئے تو ان کو وہاں سے کیسے اور کس کے کہنے پر رہا کیا گیا؟ آپ کو یہ جان کر حیرانگی ہوگی کہ بھارت اور داعش کے آپس میں بہترین تعلقات ہیں، اور بھارت داعش جیسے دہشت گردوں کو دوسرے ممالک میں کارروائی کے لیے استعمال کرتا ہے۔ پاکستان کے قومی سلامتی کے مشیر ڈاکٹر معید یوسف نے اس بات کا ثبوت بھی پیش کیا تھا کہ پاکستان چین اقتصادی راہداری کو نقصان پہنچانے پر مامور ایک سیل بھارتی وزیر اعظم سیکریٹریٹ میں کام کر رہا ہے۔ دوستو، کابل اور اس کے بعد افغانستان کے 2 اہم ترین صوبوں میں طالبان کی گاڑی پر ہونے والے حملوں میں 4 شہادتوں کی اطلاع موصول ہوئی ہیں، اور ان میں سے 2 حملوں کی ذمہ داری داعش نے قبول کر لی۔ حال ہی میں داعش خراسان کے میگزین میں اس حوالے سے بہت اہم ترین انکشاف کیا گیا، جس میں افغانستان اور طالبان پر کیے جانے والے اس حملوں کے تانے بانے بھارت سے جوڑے گئے۔ ماضی قریب میں بھی ایسی کچھ مثالیں اور کارروائیاں بھارت کی جانب سے کی گئیں جو کہ بظاہر تو گمنام تھی، لیکن ان میں استعمال ہونے والا حملہ آور گولہ بارود اور ماسٹر مائنڈ جس راستے آئے، اس نے ہر شک کو یقین میں بدل کر رکھ دیا۔ اس کے لیے مثال کے طور پر شمالی کوریا کو اپنی ایٹمی تنصیبات میں یورینیم کی افزودگی کا عمل بند کرنا ہوگا۔ ان تنصیبات میں شمالی کوریا ایسا افزودہ یورینیم تیار کرتا ہے جو ممکنہ طور پر ایٹمی ہتھیاروں کی تیاری میں بھی استعمال ہو سکتا ہے۔ اس کے برعکس شمالی کوریا کا اصرار ہے کہ 6 فریقی مذاکرات کسی بھی طرح کی پیشگی شرائط کے بغیر بحال ہونے چاہیے۔ کمیونسٹ کوریا کا یہ موقف وہ ہے جس کا اظہار حال ہی میں شمالی کوریا کے رہنما کم جونگ نے ایک روسی خبر ایجنسی کے ساتھ اپنے ایک تحریری انٹرویو میں بھی کیا ہے کہ پاکستان چین اقتصادی راہداری کو نقصان پہنچانے پر مامور ایک سیل بھارتی وزیر اعظم سیکریٹریٹ میں کام کر رہا ہے۔ دوستو، کابل اور اس کے بعد افغانستان کے 2 اہم ترین صوبوں میں طالبان کی گاڑی پر ہونے والے حملوں میں 4 شہادتوں کی اطلاع موصول ہوئی ہیں، اور ان میں سے 2 حملوں کی ذمہ داری داعش نے قبول کر لی۔ حال ہی میں داعش خراسان کے میگزین میں اس حوالے سے بہت اہم ترین انکشاف کیا گیا، جس میں افغانستان اور طالبان پر کیے جانے والے اس حملوں کے تانے بانے بھارت سے جوڑے گئے۔ ماضی قریب میں بھی ایسی کچھ مثالیں اور کارروائیاں بھارت کی جانب سے کی گئیں جو کہ بظاہر تو گمنام تھی، لیکن ان میں استعمال ہونے والا حملہ آور گولہ بارود اور ماسٹر مائنڈ جس راستے آئے، اس نے ہر شک کو یقین میں بدل کر رکھ دیا۔ اس کے لیے مثال کے طور پر شمالی کوریا کو اپنی ایٹمی تنصیبات میں یورینیم کی افزودگی کا عمل بند کرنا ہوگا۔ ان تنصیبات میں شمالی کوریا ایسا افزودہ یورینیم تیار کرتا ہے جو ممکنہ طور پر ایٹمی ہتھیاروں کی تیاری میں بھی استعمال ہو سکتا ہے۔ اس کے برعکس شمالی کوریا کا اصرار ہے کہ 6 فریقی مذاکرات کسی بھی طرح کی پیشگی شرائط کے بغیر بحال ہونے چاہیے۔ کمیونسٹ کوریا کا یہ موقف وہ ہے جس کا اظہار حال ہی میں شمالی کوریا کے رہنما کم جونگ نے ایک روسی خبر ایجنسی کے ساتھ اپنے ایک تحریری انٹرویو میں بھی کیا ہے۔